जी, जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आरिफ भाई आपका बहुत-बहुत शुक्रिया और मिस इफ़ा साहबा आप लोगों ने हमको सबको पीटीआई को ओवरसीज़ जितने भी लीडरशिप है उसको एक प्लेटफ़ॉर्म दिया, तो मैं आपका दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। और ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ओवरसीज़ में रहने वाले जितने भी पाकिस्तानी हैं, हमको तकरीबन 30 से ज़्यादा साल हो चुके हैं मेरे को कोरिया के अंदर। वो जब आए थे उस टाइम हम सियासत का इतना हमें शऊर नहीं था और ना पाकिस्तान में कोई इतना ज़्यादा एक्टिव रहे। लेकिन कोरिया में आने के बाद और जितना 30 साल के अंदर इस पाकिस्तान का हमने हशर देखा और अब दूसरे मुल्कों में जिन मुल्कों में हम रहते हैं, उन मुल्कों के अंदर जो हमने तरक्की होती हुई देखी, ये आपको शायद आपके इल्म में होगा, मैं आप सब लोगों की नॉलेज में बात डालना चाहता हूँ कि साउथ कोरिया 1947 में हमारे साथ पाकिस्तान में 1 साल के फ़र्क से आज़ाद हुआ है। ये जापान से इसने आज़ादी हासिल की थी 1946 में, हम 1947 में आज़ाद हुए। आज अगर हम इन जी। दोनों मुल्कों का मुआज़ना करते हैं तो ज़मीन और आसमान का फ़र्क है, हम इनसे 100 साल पीछे हैं। और हम लोग जिस नतीजे पे पहुँचे हैं ओवरसीज़ में रहने वाले पीटीआई के जितने भी कारकुन हैं, लीडर हैं सारे, सिर्फ़ उनका एक ही नज़रिया है कि ये जितने भी गैर मुल्क में रहने वाले और गैर मुल्की तरके पाकिस्तानी हैं, अगर ये जिन मुल्कों में रहते हैं, वहाँ की अगर उन लोगों ने थोड़ी भी स्टडी की होगी तो उनको पता चलता है कि इन मुल्कों ने क्यों तरक्की की है। मैं सबसे आज बड़ी आप वजह लोगों को बताइए, अब्दुल आप जब्बार सब साहब, लोग जी। सबसे बड़ी वजह बताइए कि वो एक मुल्क मैं आपको तरक्की वही करेगा। सबसे बड़ी वजह बताने जा रहा हूँ आपको कि आपने अभी देखा होगा कोरिया के अंदर सदर ने मार्शल लॉ लगा दिया था। ये कौम हमसे भी बदतर थी 1947 से पहले। इतनी गुर्बत थी इस कोरिया के अंदर। लेकिन हम जिस टाइम मैंने इस सरजमीन पे कदम रखा है और उस दिन से लेके आज तक 30 साल का टाइम गुजर चुका है। आपको ये सुन के हैरानगी होगी कि इस कौम ये गैर मुस्लिम ज़रूर है, लेकिन ये ईमानदार और सच्चे हैं। मन्नन किसी का हक नहीं मारते और किसी के साथ झूठ बोलना ऐसे बोलते हैं जैसे हम एक-दूसरे को गोली मार देते हैं। इसके अलावा इनके पास और कोई तरक्की का कोई भी दूसरा ज़रिया नहीं देखा मैंने। जो एक कौम बन के जो सच्चाई पे और ईमानदारी के साथ काम करते हैं तो अल्लाह ताला कुरान के अंदर फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उनकी मदद ज़रूर फरमाते हैं। और ये हम अपने मुल्क से इसका मुआवज़ना करते हैं तो आप लोग सब ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि इस मुल्क में हराम और हलाल की तमीज़ ख़त्म हो चुकी है पाकिस्तान के अंदर। कोई फ़र्क नहीं है हलाल हराम के अंदर। जो हमारी बदकिस्मती है, हम मुसलमान हैं, ये मुल्क हमारा जो बना था, ये हम बोलते हैं कि ये पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। इसको पढ़ना तो हम इतनी आसानी से पढ़ लेते हैं, लेकिन इसका मतलब कभी किसी ने सोचा, कभी संजीदगी से इस पे अमल किया कि ये कितना बड़ा कलमा है जिसकी हम तौहीन करके हमने इस मुल्क को इस हाल पे पहुंचा दिया है कि आज हम दर-दर दुनिया से भीख मांगते फिर रहे हैं। कभी अल्लाह ताला किसी कौम को इतनी ज़िल्लत दे सकता है जो उसका नाम लेने वाला हो? जो कलमा उसने हमको दिया है वो इतना भारी कलमा है, कहते हैं कि एक तराजू में पूरे गुनाह रख लो ज़िंदगी के और एक में कलमा डाल दो तो कलमा भारी हो जाएगा। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि ये मुल्क जिस मुल्क में कलमा लेने वाली कौम बसती और वो इतनी पसपुती पे चली जाए कि आज वो दुनिया से कर्ज़े माँग के और दुनिया के अंदर बदतरीन पासपोर्ट और बदतरीन हमारा जो है ना वो नंबर पे चला गया है। उसकी सिर्फ एक ही वजह है कि हमने बेईमानी, हरामखोरी और हमने अपने ज़मीर को मुर्दा कर दिया जिसकी वजह से हम आज इस नतीजे पे पहुँचे। जी आज सर, अगर हम चाहते हैं अगर हम आज चाहते हैं कि एक कौम बन जाए और अगर हम ईमानदारी को और अपने कुरान पे दिए हुए कुरान की हदीसों पर अमल करना शुरू कर दें तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो हमको तरक्की से रोक सके। मिस इफ़ा साहिबा यहाँ असल में साउथ कोरिया के अंदर पाकिस्तानी पॉपुलेशन बहुत कम है। तकरीबन 10 से 12 हज़ार पाकिस्तानी हैं। उसके अंदर स्टूडेंट और लेबर तबका ज़्यादा है। जी। तो हम लोग जो पुराने सीनियर यहाँ साउथ कोरिया में रहते हैं, वो जैसे भी हमको ओआईसी से इन्फॉर्मेशन मिलती है, हम उस हिसाब से मूवमेंट अपनी चलाते हैं। हम लोग पाबंद है ओआईसी के, जो हमारी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की ओवरसीज़ की जो हमारी चेयरमैन हैं और जनरल सेक्रेटरी साहब हैं, वो जिस टॉपिक पे भी हमारे को जिस तरह मुहिम चलाने का बोलते हैं, तो हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह जापान, कोरिया और मलेशिया, हम लोग जो एशिया वाली कंट्रीज़ में जहाँ-जहाँ भी पीटीआई के मेंबर हैं, वो एक साथ मूवमेंट करते हैं।
تو ابھی ہمارے پاس جی کوئی ایسا لائے عمل ہم نے ابھی نہیں بنایا ہے کہ ہم آگے کیا کرنے جا رہے ہیں، لیکن ہم کو یہ پتا ہے کہ اگر ایک دن میں بھی ہمارے پاس کوئی بھی ایسا وہ آتا ہے تو ہم اس کو موومنٹ بناتے ہیں۔ نہیں مظہر بھائی میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، ہم لوگ آپ کو پتا تو ہے، ہم لوگوں نے جب جاپان میں یا کوریا میں ہم پی ٹی آئی کا کام کر رہے ہیں، ہم کس سے انفارمیشن لیتے ہیں؟ ہم تو اپنے طور پہ سب کرتے ہیں نا، یہ تو شروع سے آپ بھی ہیں ہم بھی ہیں، لیڈرشپ کا تو پاکستان تک تعلق ہوتا ہے، لیکن اصل جو مظہر بھائی کا کہنے کا مقصد ہے وہ بالکل کریکٹ 100% ان کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ ہم لوگ اوورسیز میں رہنے والے پاکستان کی لیڈرشپ کے محتاج نہیں ہیں، ہم پاکستان سے اور عمران خان سے محبت کرتے ہیں، تو ہم لوگ صرف اور صرف جو ہے نا اپنا لیڈرشپ سے ہٹ کے ہم لوگ جتنے بھی پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، سارے کارکن ہیں، لیڈرشپ تو اوورسیز میں خالی اس لیے ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی بڑا اجتماع کرنا ہے یا ہم لوگ جلسے کرتے ہیں یا یو این اے کے ہوتے ہیں تو اس میں کوئی نہ کوئی ایک لیڈر بننا پڑتا ہے، ایمبیسی سے بات کرنی ہے یا کہیں بھی پلیٹ فارم پہ جانا ہے تو کسی نہ کسی نے لیڈ کرنا ہوتا ہے، لیکن یہ ہم لوگ سارے اوورسیز میں رہنے والا ہر بندہ صرف اپنے ملک سے اور عمران خان کے پیچھے چلتا ہے، ہمیں اور کسی سے کچھ نہیں لینا دینا، اور ہم لوگ اپنے ذاتی طور پہ کرتے ہیں، ہم نے کبھی کسی کا نہیں ہے، یہاں سے جو ہو سکتا ہے، صرف ہمارے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے کسی بھی سیاسی پارٹی کا، تو وہ اوورسیز میں ہمارے جس طرح چیئرمین ہے یا جنرل سیکرٹری جس طرح جیلانی صاحب کی یہ بات کر رہے ہیں یا بھی او آئی سی کے ہیں، وہ صرف ہم کو وہ احکامات دیتے ہیں جس طرح کوئی بڑا کوئی عمران خان صاحب کی کوئی ڈائریکشن آتی ہے، جیسے یہ ابھی آپ نے جو بات کی تھی، ہمارا ایک اکاؤنٹ بنوایا تھا عمران خان صاحب نے ڈیجیٹل، جس کے لیے اب یہ گورنمنٹ جو ہے نا وہ اپیل کر رہی ہے۔ چلو مظہر بھائی مسئلہ یہ ہے کہ اب جس نے عمران خان صاحب نے جن کو بھی بنایا ہے، ہمارا حق بنتا ہے ہم بھی ان کے ساتھ چلیں گے، ایک ٹیم ہو کے چلیں گے، تو ہم اپنے ملک کے لیے جو قدم اٹھایا ہے عمران خان صاحب نے اور جس چیز کی بنیاد رکھی ہے وہ اب ختم تو نہیں ہوگی، انقلاب تو آئے گا ہی آئے گا، اور انقلاب کبھی بھی ایک دن میں، ایک سال میں، 2 سال میں نہیں آتا ہے، جو ہمارے اور ہمارے بچوں کے اندر کنورٹ کر دیا عمران خان نے، تو انشاءاللہ تعالی وہ وقت دور نہیں ہے، دیر ضرور ہے، اندھیر نہیں ہے، اللہ کے گھر میں دیر ضرور ہے، لیکن کبھی نہ کبھی تو ایسے ہی لگ رہا ہے مجھے۔ عارف بھائی ایسا ہے کہ ہم لوگ جو پروگرام کرتے ہیں، کوئی کارنر میٹنگ کرتے ہیں، جلسہ کرتے ہیں یا ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں نا، تو انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ رابطہ ہو گیا ہے تو ہم آپ کو لے لیں گے، ہمارے لڑکے ہیں یہاں پر جی جو بالکل میڈیا سیل کو کنٹرول کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ کنیکٹ کر دیں گے، آپ لائیو بھی دکھا سکتے ہیں، اور صحیح ہے۔ جاپان اور کوریا تقریباً برابر ہی چلتے ہیں ہم لوگ، تو اگر ایک مہینے میں ایک ہوتا ہے یا 2 مہینے میں ایک ہوتا ہے تو ہمارا پروگرام ہوتا رہتا ہے، تو وہ آپ انشاءاللہ تعالی ساتھ رہیں گے، تو انشاءاللہ جو بھی ہوگا، تو عمران خان نے جس چیز کا قلم دان اٹھایا ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ کوئی نہ کوئی تو منزل تک پہنچ کے رہے گا۔ انشاءاللہ اگر ہم بولیں کہ ابھی جلدی سے جلدی ہو جائے گا تو ایسا نہیں ہے، اب یہ اللہ کی مرضی ہے کہ کب اس نے کمپلیٹ ہونا ہے، کب اس نے اقتدام پذیر ہونا ہے، چاہے وہ جس طرح بھی ہوگا، اگر اللہ کو منظور ہے تو ہو کے رہے گا انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ۔ آصف بھائی میرا ایمان ہے، میں ایک چیز اور دوسری طریقے سے دیکھتا ہوں، میں جب بھی کوئی میٹنگ ہوتی ہے، ہمارا آپس میں ڈسکس ہوتی رہتی ہے، میرا صرف ایک اللہ کے اوپر اتنا یقین ہے کہ اس شخص نے کوئی نہ کوئی ہمارے کو کنارے کشتی لگانی ہے، کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے اس کو چن کے دیا ہے ہمارے کو، اتنے بڑے بڑے لیڈر پیدا ہوئے پاکستان کے اندر، لیکن کوئی بھی اس طریقے سے مستحکم نہیں کھڑا ہوا، اور اس کی میں نے جو آپ کو سب سے پہلے بات کی تھی نا، اس بندے کی، اس انسان کی یا اس لیڈر کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ بے ایمان نہیں ہے، یہ جھوٹا نہیں ہے، یہ لالچی نہیں ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ یہ خصوصیت، اور ایسے بندے کے اندر اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو شروع سے لے کے کرکٹ کی ہسٹری سے لے کے اور اس کو جو بھی رتبہ اس کو عطا کیا ہے کہ بندہ اتنا بڑا ہاسپٹل بنا لے، اتنی بڑی جو ہے نا یونیورسٹیاں بنا لے، اور بغیر اپنے پاس ہاسپٹل، ڈاکٹروں نے میٹنگ بیٹھائی ہے، بڑے 20 ڈاکٹر بیٹھے تھے، 19 ڈاکٹروں نے اس کو منع کر دیا، آپ نہیں بنا سکتے، آپ کے پاس فنڈ نہیں ہے۔ 19 ڈاکٹرز کو یہ لے کے آئے تھے خان صاحب، 19 کو لے کے آئے تھے، 18 نے کہا تھا نہیں بن سکتا، ایک نے کہا تھا ہاسپٹل تو بن جائے گا لیکن فری ٹریٹمنٹ نہیں نہیں ہو چلا سکتے آپ، ایک نے کہا تھا، تو یہ ساری صورتحال تھی، تو میں نے اس کو اپنے دوست کو کہا، میں نے کہا he is known for changing the impossibles into possibles، اور وہ آئیں گے واپس انشاءاللہ تعالی خان صاحب، انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ۔ آصف بھائی دیکھیں، میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں،
इमरान खान साहब कितने अरसे से जेल के अंदर मौजूद हैं, जिनमें जितनी भी सख्तियां उन पे की जा रही हैं वो हम बयान नहीं कर सकते, इसलिए कि हम उससे गुजरे नहीं है। जी, इस कैफियत के अंदर बंदा जब रहता है और बाहर की मालूमात 100% नहीं होती, तो उसके दिमाग में सिर्फ एक ही चीज आती है कि जो भी है, जिस तरह भी है, इस तंजीम को चलना चाहिए, लेके चले कोई भी। अब जो लीडरशिप है वो अगर हम लोग ओवरसीज में बैठे हैं या पाकिस्तान के लोग हैं, एस्टेब्लिशमेंट ने जितनी हद तक जा सकता था, यानी कि हम नहीं समझते कि कोई भी मुसलमान किसी मुसलमान के साथ इस तरीके से कर सकता है, और वो भी अपनी हमारी फौज या पुलिस। तो जितना टॉर्चर इन्होंने, हम तो ओवरसीज में बैठे हैं, हमें यहाँ एम्बेसी वाले, एम्बेसियों के अंदर यहाँ पर डिफेंस अताशी मौजूद होते हैं, वो आके हमको बोलते हैं कि भाईजान ये काम इस तरीके से करो, इस तरीके से नहीं करो, हद से ना बढ़ो। कहने का मकसद है कि वो हमें प्रेशर, यहाँ हमारा वो कुछ नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? यहाँ एक लॉ है, कानून है, हम जिस कंट्री में रहते हैं उसका एक तरीकेकार है। लेकिन जो अपने मुल्क में जो हमारी लीडरशिप है, चाहे उसमें जरूरी नहीं मैं कहता कि 100 बंदे हैं तो उसमें से 10 बंदे नहीं होंगे बहादुर, 20% नहीं होंगे, लेकिन उनके साथ जो सिचुएशन गुजर रही है उसको भी आपको देखना चाहिए कि वो इतने खतरनाक माहौल से गुजर रहे हैं या इतने टॉर्चर उनके ऊपर किए जा रहे हैं कि हर बंदे के अंदर इतना हिम्मत और दिल और गुर्दा नहीं है जितना कि इमरान खान साहब के पास है। उस जैसे बहादुर, जिस तरह आरिफ भाई ने अभी बोला ना कि ये मैं जो इस बात करता हूं कि ये इमरान खान, लोग बोलते हैं कि इनके ऊपर जो ना मिलिट्री कोर्ट चल जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा, मैं कुछ भी नहीं होगा अल्लाह के हुक्म से, मेरा इतना अल्लाह पे भरोसा है। इसलिए कि ये बंदा, अल्लाह ताला ने जिस तरीके से इसको ला के और जहां पे ला के गोलियां भी चल गई, इसके ऊपर जुल्म भी कर लिया, इसके बाद हर हद से गुजर गए, तो अल्लाह ताला इसको, और बंदा नेक है, सच्चा है, ईमानदार है, मुल्क से मुखलिस है, गरीबों के साथ मुखलिस है, जो अल्लाह पे भरोसा है ना, उनको जो इस नजरिए से देखते हैं उनको सब नजर आ जाता है। जो नहीं है, जो लोग दुनियावी तरीके से देखते हैं उनको नहीं। तो मैं इसलिए कहता हूं कि इस शख्स से अल्लाह ताला ने वो काम लेना है और वो ले रहा है। अब वो किस टाइम मुकम्मल होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। तो मुझे बड़ा एतमाद है, मेरे को लोग बहुत सारे बोलते हैं जब्बार भाई ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। मैंने कहा कुछ भी नहीं होगा, दुनिया इधर से उधर हो जाए, अल्लाह ताला यहाँ तक इसको लाया तो इसे किसी ना किसी मकाम पे ले जाके इसका एंड होना है। तो इंशाअल्लाह ताला उस पे भरोसा। अब जहां आपने सवाल किया था कि अब लीडरशिप के ऊपर, लीडरशिप की मजबूरी हमारी ये है कि हम लोग, हमारा एक सूबा नहीं है, 4-5 सूबों के लोग हैं, 4-5 सूबों से लोग आते हैं, कश्मीर तक से लोग आए, उसमें लीडर भी हैं। अब कहा जितना पंजाब के अंदर, शायद आप लोगों को पता हो या ना पता हो, पंजाब की लीडरशिप के साथ मैं बहुत सारों के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में हूँ। जितना टॉर्चर, जब कोई भी ऐसी कॉल दी जाती है, जैसे 24 तारीख की कॉल दी गई थी, कभी भी कहो, उससे पहले उन लोगों के साथ मेरे अपने साथी कराची के गए हुए, मैं जिनको लीड करता हूं, जो मेरे कराची इंसाफ हाउस के बंदे, खुद जिस टाइम फायरिंग हो रही थी वो उस दिन भी मौजूद थे, दूसरे दिन सुबह तक वहां पे मौजूद रहे, जहाँ गाड़ियां चली हैं, लाशें गिरी हैं, सब कुछ चला। डायरेक्ट वो मेरे को मैसेज देते रहे, डायरेक्ट मेरे पास पिक्चर है, वो मीडिया पे नहीं है किसी के पास भी। तो कहने का मकसद है कि उनकी इतनी हालत कर दी थी कि वो बेचारे कराची से गए, वापस अब वो नहीं आ सकते थे, उनको ट्रेनों के टिकट नहीं दी जा रहे, गाड़ियां जला दी उनकी, अब वो छुप रहे हैं, तो किसी के घर में छुप नहीं सकते हो। अगर वो पकड़े जाते तो आज उनके साथ होते जिनकी सजा, लेकिन वो किस तरह अल्लाह ताला ने उनको बचाया, किस तरह वो निकल के वापस कराची पहुंच गए किसी ना किसी तरह। गोलियां भी उनके ऊपर चली हैं। तो जितना टॉर्चर दिया जाता है, अब हम किसी पे ब्लेम करें या किसी के ऊपर ये देखें कि ये लीडर जो है ना गलत है या ये लीडर नहीं है, हर बंदा ऐसा बहादुर नहीं होता जैसा इमरान खान है, और निडर नहीं होता। तो कमजोरियां हैं इंसान के अंदर, कुछ बहुत सारे बड़े बड़े लीडर हमारे छोड़ के चले गए, तो अभी भी यही सिचुएशन है। लेकिन जो इमरान खान को तस्वीर दिखाई जाती है, इमरान खान जिस तरह सोच रहे हैं हम अंदर बैठे हुए, उनको कोई और नहीं है। वो कहते हैं कि मेरी किसी भी तरह जो कॉल दी गई थी या प्रोटेस्ट के लिए वहां पे बैठना था, वो इमरान खान तो 124 दिन या कितने दिन लेके बैठ सकता है सबको, लेकिन हर लीडर के अंदर इतनी अल्लाह ताला ने सलाहियत नहीं दी है कि वो सारी कौम को जमा करके एक साथ और अपने साथ लेके चले। तो कुछ उनके भी इख्तलाफात हो सकते हैं, हमारे लीडरशिप में भी कुछ ना कुछ ऊपर नीचे चल रहा है, एक दूसरे के साथ रंजिश हो, लेकिन हमें इन सब चीजों से बालातर होके, ये टाइम ऐसा नहीं है कि हम एक दूसरे लीडरशिप के ऊपर उंगली उठाएं, एक लीडरशिप को किसी को बुज़दिल या बहादुर कहें। इस टाइम तो एक होने का टाइम है। अगर इस टाइम हम बिखर गए तो फिर इमरान खान ने हमको क्या तरबियत दी है?
تو اب یہ عمران خان کے فیصلے ہیں, انہوں نے اگر کسی اور کو لیڈرشپ دی ہے, بہنوں کی, اب بہنیں کتنی قربانی دے رہی ہیں اور اس سے زیادہ کیا دیں گی بیچاری. اب ان کی وائف ہے, اس کو بھی میں یہ نہیں کہتا, اس لیے کہ وہ اب عمران خان کی وائف ہیں, ان کا بھی انہوں نے جب ان کی حالت دیکھی ہے تو ان کا دل کرتا ہے کہ اگر لوگ نہیں جمع ہو رہے, شاید میری وجہ سے لوگ دوبارہ سے اکٹھے ہو جائیں اور سارے ایک ہو کے چل جائیں, لیکن لوگ نہیں اس کو ایکسپٹ کر پا رہے ابھی تک. تو یہ کچھ تھوڑی سی وجوہات ہیں. اب اوورسیز میں بیٹھے ہوئے ہر بندہ بالکل اپنے طور پر ایکٹیو ہے, اور ایک کال آتی ہے یا کسی قسم کا بھی کوئی بھی ہمیں قدم اٹھانا ہوتا ہے ہم اٹھا لیتے ہیں, اس لیے کہ ہم بااختیار ہیں, ہمیں تو ہمارے پر اتنی پابندیاں نہیں ہیں. تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ سے امید رکھنی چاہیے, اچھا ہوگا جو بھی ہوگا. وقتی طور پہ پریشانی ضرور ہے ہم سب کے لیے. آپ ایک اور ایسا بھی کریں آصف بھائی, کیا نا عارف بھائی, اپنا کبھی ایسا ہو آپ کے پاس ٹائم ہو تو ایک کنٹری کی جو لیڈرشپ ہے, جیسے کیبنٹ بنی ہوئی ہے, ان کا پورے کا ایک ہی گروپ کے بھی اگر آپ آن لائن چلائیں گے تو میرا خیال ہے وہ بھی بہت اچھا آپ کے لیے افیکٹ ہوگا. جیسے جاپان ہے, کوریا ہے, تو ہمارے اور بھی ساتھی ہیں جو یہاں پر ایکٹیو ہیں, ان کے بھی آپ کے تاثرات آپ تک لوگوں تک پہنچیں گے. تو کبھی ساؤتھ کوریا کا پروگرام رکھیے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھا آپ کو اس کا وہ ملے گا. بالکل بالکل سر, بالکل آپ ساؤتھ کوریا کا پروگرام ارینج کروائیں, کیونکہ ساؤتھ کوریا کے تمام لوگوں کو آپ جانتے ہیں, اور جو لیڈرشپ ہے, کیبنٹ ہے ہماری, سارے جتنے بھی پرانے ہیں 80% لوگ پی ٹی آئی کے ہیں, یہاں پر نون لیگ کے بھی ہیں, صرف 2 ہی جماعتیں ہیں نون لیگ کے ہیں 20-25%. تو پروگرام ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ, میں آپ کو لائیو لے لیں گے ہم تو, اور ہر ایک سے آپ انٹرویو بھی لے سکتے ہیں اور ان کے خیالات بھی کر سکتے ہیں. بس آپ دن اور ٹائم سیٹ کریں, اور دن آپ اگر دیکھ لیں یہی ٹائم اگر رکھنا ہے یا کوئی اور ٹائم رکھنا ہے آپ بتا دیجیے ہمیں, اور we'll do it. وہ میں ایسا کرتا ہوں نا, ہمارا کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے نا, وہ ہم لوگ یہاں پر باہر اوپن تو نہیں کرتے ہیں, آپ کو بھی پتا ہوگا. جیسے کہ ابھی شاہ صاحب نے بتایا تھا, کوریا جاپان میں یہ پرابلم ہوتی ہے, پروٹیسٹ تو کر سکتے ہیں لیکن ہم لوگ کوئی پروگرام جو ہے وہ ہوٹلوں میں رکھتے ہیں زیادہ تر, تو ہوٹلوں میں سارے لوگ آتے ہیں, ہمارے سینئر ممبر اور سارے ساتھی. تو انشاءاللہ تعالیٰ جب کبھی جاپان میں بھی ایسے ہی ہے, جاپان بھی سیم ہی ہے, لیکن اصل میں جو لوگ جن کے پاس یہاں کی نیشنلٹیاں ہیں جاپان کی, کوریا کی, ان لوگوں کے لیے اتنا نہیں ہے. اچھا, لیکن ہمارے اوپر بھی یہاں پر پابندی ہے, جو یہاں پر ورکر ہیں یا بزنس مین ہے وہ کسی بھی سیاسی ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لے سکتے قانونی طور پہ, یا باہر کوئی ہم اوپن کوئی بھی ہم پروگرام نہیں کر سکتے. شادی ہال میں یا کسی ہوٹل میں ہم کوئی بھی گیدرنگ کر سکتے ہیں اپنا پروگرام, اس کے لیے کوئی ہمارے کو رکاوٹ نہیں ہے. اچھا اچھا, اس لیے کہ ہم نے یہاں پہ ہم رجسٹر نہیں کر سکتے یہاں پہ اپنی سیاسی پارٹی کوئی بھی. اچھا اچھا, لیگل طور پہ جیسے امریکہ یو کے اندر ہے نا, تو یہاں کوریا جاپان میں یا ملیشیا میں یہ الاؤ نہیں ہے. اچھا اچھا, ہمیں یا تو اگر سیاسی پارٹی کا کرنا ہوگا تو ہمیں کسی کورین سیاسی پارٹی کے ساتھ انوالو ہونا پڑے گا, اور وہ وہی ہو سکتا ہے جو یہاں کا نیشنل ہوگا. جی جی جی, صحیح ہے. تو آپ سیٹ کریں دن اور ٹائم انشاءاللہ تعالی, and we will do a South Korea exclusive inshallah, PTI South Korea specific. اور اچھا, ایسا پاسبل ہے جب بار صاحب کہ کسی دن آپ ہمارے 10 بجے والے جو ہمارا ہوتا ہے 10 PM کا امریکہ کے ساتھ کینیڈا کے ساتھ, اس کو جوائن کر سکیں؟ اب وہ 10 بجے کا تو یہاں کیا ٹائم ہو رہا ہوگا ارے بھائی, مجھے تو نہیں آئیڈیا ہے. میرے خیال میں کتنے گھنٹے آگے ساؤتھ کوریا؟ 3 گھنٹے آگے پاکستان سے, 4 گھنٹے. 4 گھنٹے, تو رات کے 2 بج رہے ہوں گے. پاکستان میں 10 بجے ہیں رات کے. جی, پاکستان میں رات کے 10. ہاں, تو یہاں سیدھے 2 بج رہے ہوں گے یہاں پہ رات. کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ, لیکن اگر وہ سیٹرڈے یا سنڈے کا دن ہوگا تو کوئی مسئلہ نہیں, میں آپ کے ساتھ جوائن کر لوں گا. کوئی اتنی بڑی بات کر لیں گے, کوئی ایشو نہیں, کر لیں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ. ٹھیک ہے جی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے سامان میں رکھے. دعاؤں میں یاد رکھیں, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی جلد انشاءاللہ تعالی. دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے جی, اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اوکے, اللہ حافظ.